नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या रब्बे कुल जहाँ, या मालिक कायनात, ऐ अल्लाह, ऐ रब, ऐ मालिक, हम सब पे अपना रहम नाज़िल फरमा। हमें बख्श दे, हमें बख्श दे। हमारे करदा न करदा सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। हमारी तौबा कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, प्यारे बच्चों, बहन भाइयों, जानू जानू, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आई हूँ अपने बच्चों से गपशप करने के लिए कि अल्लाह आप सबको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में बरकत व खैर के साथ रखे। एक मर्तबा का वाक़या है कि कुछ लोग जा रहे थे किसी काफ़िले के साथ। साथ में जंगल का रास्ता था, काफ़ी खाना वाना उठाया हुआ था। उसमें ज़्यादा मिक़दार में पहले वक्तों में खजूरें होती थी, क्योंकि उसमें आयरन और सब कुछ, और साथ पानी। इसी तरह एक ताजिर ने, जो उस काफ़िले का सरदार था, उसने अच्छी तरह से सारा कुछ इकट्ठा किया और काफ़िला चला गया, और रास्ते में उसने सब कुछ अपना सेल करके और ख़रीद के फिर अपने लिए वापसी का बंदोबस्त किया। तो इस तरह वापस उन लोगों ने भी आना किया। रास्ते में ख़ासी गर्मी थी और कुएं के करीब पड़ाव किया, और वहाँ से पानी भी पिया और इस्तेमाल भी किया, और वहाँ अपना खाना, अपना तोशादान खोला, खाया पिया। ऐसे बैठे बिठाए ना, जो ताजिर था, जो काफ़िला लेके गया था, उसने गुठली उठा के ज़ोर से फेंकी कुएं में। तो उसके बाद दूसरा बंदा जब वहाँ से पानी लेने गया तो उसने कहा, इसमें तो जनाब वो ब्लड आ रहा है, खून है काफ़ी ज़्यादा। वो सारे इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा अभी तो ये पानी ठीक था, और अब इस पानी को क्या हो गया। इस असना में रोने की आवाज़ आई, सारे इकट्ठे हुए, और उनके बुड़बुड़ाने और रोने से पता चला कि ये जो ताजिर है, इसने गुठली मारी है, उसके बच्चे को लगी, बच्चा मर गया। वो बड़े परेशान थे, उसे लेके रोते जा रहे थे। ये आदमी भी पीछे चला गया। उसने कहा कि ये क्या हुआ, ये कौन सी मखलूक थी कि अल्लाह मुझे माफ़ करे कि मैंने दानिस्ता नहीं, गैर दानिस्ता ये हुआ। ये उनके पास गया और कहा, ऐ मखलूक क्या हुआ। उसने कहा, उसकी माँ ने, कि तुमने जो गुठली मारी है उससे मेरा बच्चा मर गया है, और अब हम तुम्हारे बच्चे को लेंगे। उसने कहा, नहीं, ऐसा ना करो कि मेरे बच्चे की बजाय आप ना मुझे मुझे इसकी सज़ा दो, क्योंकि ये गलती मेरी है। उसने कहा कि मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दो वास्ते अल्लाह के, और मैं जाके ये माल सारा वापस घर कर रहा हूँ, और उनको उनके अखराजात भी अदा कर रहा हूँ घर वालों के। उसने जाते के साथ ही अपनी बेटी की शादी की, और बीवी को जो कुछ कमाया था उसके हवाले किया, और अफसरदा तरीके से वापस आया, और आके उसने कहा कि मैं हाज़िर हूँ, आप जो सज़ा भी मुझे देना चाहते हो दो। और क्योंकि मैं कसम उठा के गया था अपने रब की, अपने रब के हबीब की, कि मैं इंशाअल्लाह वापस जल्दी आऊँगा, तो अब मैं हाज़िर हूँ। उन्होंने कहा कि तुम्हारा आना हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, तुम ईमानदार हो, और हम तुझे माफ़ करते हैं। अल्लाह भी आपको माफ़ करे। और इसी तरह हम ना छोटी छोटी चीज़ों से सीखना चाहिए, जैसे कि हमारे तौर तरीके हैं आजकल के दौर में, और जिस तरह हम जाके ना अक्सर औक़ात जल्दी में कपड़े पहन लेते हैं और बोल भी रहे होते हैं, तो एक मखलूक है जो मुसलसल हमारे साथ है,
یہ اللہ کا حکم ہے کہ اے جن اور انس، تو اس مخلوق سے اللہ ہمیں بچائے، کیونکہ آج کے دور میں ہم خیال نہیں رکھتے اور ایسی ایسی عجیب عجیب بیماریاں آتی ہیں کہ جس کی سمجھ بھی نہیں آتی، اور نظر بد ایسی ان چیزوں کی بھی لگتی ہے۔ کھانا کھاتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں۔ ہمارے بڑے کہتے تھے دودھ کو ڈھانپ کے رکھیں، گوشت کو ڈھانپ کے رکھیں، کیونکہ ہوائی مخلوق کی بھی نظر لگتی ہے۔ تو ہمیں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ کیوں اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے رکھے ان چیزوں سے؟ اصل میں نا یہ ساری باتیں میں فی البدیہہ کر رہی ہوتی ہوں، کوئی لکھا شکھا نہیں ہوتا، اور جس کی وجہ سے نا رک کے اوں کرنا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ اور اسی طرح میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ آپ جب غسل خانے جائیں بات نہ کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، تاکہ اس مخلوق کے سامنے پردہ آ جائے۔ اور نہاتے وقت بھی اسی طرح بولنے کی بجائے بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پھر نہائیں۔ اور رات کو جب آپ اٹھیں جلدی میں، ایک میں لازمی بات کرنا چاہتی ہوں سب کو، جلدی میں، کیونکہ سردیاں ہیں اور ضرورت پڑتی ہے واش روم کی، تو بہت جلدی نہ کریں، سلو سلو جائیں، اور جب پاؤں نیچے رکھیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدنیا وادخلنا جنت مع الابرار یا مجیب یا ستار یا غفار۔ پھر جا کے آپ اپنا جو کام ہے وہ کر سکتے ہیں، تو وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جب ہم اللہ کو پکارتے ہیں تو اللہ کے فرشتے ہمارے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر مشکل چیز سے بچائے۔ کیونکہ میں ایک بچی آمنہ کا ذکر کر رہی ہوں، بہت بیمار ہے، تو وہ بھی اسی طرح کی باتیں کرتی تھی کہ باجی مجھے ایسے درخت سے کوئی چیز اترتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، ان کے گھر کے قریب، اور وہیں واش روم میں وہ نہاتے تھے اور وہاں کا دروازہ نہیں تھا، تو اس طرح بچوں کو دیکھنا ڈانٹنا بھی پڑتا تھا۔ آج کل وہ بہت بیمار ہے، اس کو دماغ کا فالج ہو گیا، دماغ کی ٹی بی ہو گئی ہے، اللہ بچائے، اللہ اس سے معذوری سے بچائے اور اپنے بچوں کی وہ ذمہ داری پوری کرے۔ آپ نے اس کے لیے بھی دعا کرنی ہے، اور میرے لیے بھی دعا کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہمیں ہر دشمن و بلا سے۔ اور انشاءاللہ مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا یہ چیزیں آپ کو پسند ہیں؟ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار کیجیے گا، کیونکہ استغفار ایسی چیز ہے کہ ان بلیات سے بچاتی ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے اپنا ذکر کرنے کی۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لا الہ الا اللہ محمد